बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहाँ फरोख्त किया गया था? मिस्र में। किस मखलूक को अल्लाह ताला ने आग के शोले से पैदा किया? जिन्नात को। कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत है जिसका नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले पर है? सूरह कुरैश। कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत कौन सी है? आयत 3 सूरह बकरा आयत नंबर 282। कुरान मजीद की सबसे मुख्तसर सूरत कौन सी है? सूरह कौसर। कुरान मजीद में सबसे पहले किस चीज की कसम खाई गई है? वक्त वल अस्र। कुरान मजीद इंसानों के अलावा किन मखलूक के लिए भी नाजिल हुआ? जिन्नात के लिए। कुरान मजीद का नज़ूल कितने सालों में मुकम्मल हुआ? 23 साल में। कुरान मजीद में सबसे पहले क्या नाजिल हुआ और कहाँ? सूरह अलग की इब्तदाई आयात गारे हिरा में। कुरान मजीद की पहली वही किस चीज पर लिखी गई? खाल पर। कौन सी सूरत है जो 1/3 कुरान के बराबर है? सूरह इखलास। नमाज के बारे में क़यामत के दिन सबसे पहले पूछा जाएगा? जी हाँ। कौन सी नमाज पढ़ने वाले को बगैर हिसाब के जन्नत की बशारत है? तहज्जुद की नमाज। वो कौन सी नमाज है जिससे रिज्क में बरकत होती है? ज़ोहर की नमाज। किस तरह नमाज पढ़ने वाला मौत की तकलीफ से बचा रहता है? जो लंबा क़याम करता है। वो कौन सी हालत है जिस पर शैतान धावा बोलता है? नमाज। किस अमल से उम्र में बरकत होती है? सिला रहमी से। कौन सा अमल गुनाहों को बर्फ की तरह पिघला देता है? अच्छे इखलाक। कौन सा अमल करने से मौत का हुक्म वापिस हो सकता है? सदका देने से। किस चीज की वजह से इंसान जहन्नुम में जाता है? जुबान, बुरी बातों की वजह से। कौन सा गुनाह है जिसकी सजा दुनिया में भी मिलती है? जुल्म। क़यामत के दिन सबसे ज्यादा वजनी चीज क्या होगी? नेक आमाल। कुरान में किस गुनाह को जुल्म अजीम कहा गया है? शिर्क को। क़यामत के दिन कुत्ते की शक्ल में उठने वाला कौन होगा? गीबत करने वाला। वो कौन सा अमल है जो अल्लाह ताला के करीब करता है? जो तकलीफ अल्लाह की रिजा के लिए बर्दाश्त की जाए। किस खातून के घर पर फरिश्ते खादिम थे? हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के। आपस की दुश्मनी खत्म करने का इस्लामी तरीका क्या है? हदिया देना। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब क्या था? असदुल्ला। सैफुल इस्लाम का लक़ब किस सहाबी को दिया गया? हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में कौन सा कारनामा हुआ? कुरान को जमा करके बाकायदा तरतीब देना। कुरान के पहले हाफिज कौन थे? हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु अगरचे हफ्फाज में सबसे ज्यादा मशहूर सहाबा भी शामिल थे, मगर जमा कुरान में बड़ा किरदार हजरत उस्मान का रहा। जंगे बदर में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? 313। किस जंग में हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु शहीद हुए? गज़वा उहद।
किस गज़वा में मंजनीक का इस्तेमाल हुआ? गज़वा ताइफ। फर्ज नमाजों के बाद सबसे अफजल नमाज कौन सी है? तहज्जुद की नमाज। हज का खुतबा किस मस्जिद में दिया जाता है? मस्जिद निमरा में। कुरान पाक में सबसे बड़ा जुल्म किस अमल को करार दिया गया है? शिर्क को। वो कौन सा गुनाह है जिसको छोड़े बगैर कोई नेकी कबूल नहीं होती? शिर्क। किस चीज को याद करने से इंसान जल्दी बूढ़ा होता है? गम। किस नबी के असा मुबारक को जन्नत की लाठी कहा गया है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के असा को। किस इंसान को सदका देने से ज्यादा सवाब मिलता है? रिश्तेदार को सदका देने में दोहरा सवाब है, एक सदके का और दूसरा सिला रहमी का। कौन सा अमल करने वाली लड़की जिन्नात को ज्यादा पसंद आती है? बेपर्दा और नापाक रहने वाली लड़कियां। क्या गैर मर्द का औरत की आवाज सुनना हराम है? अगर औरत नाजुक और नरम लहजे में फितने का बाइस बनकर बोले तो नाजायज है, वरना पर्दे में रहकर जायज है। वो कौन सा पत्थर है जो आग में भी गर्म नहीं होता? हजरे अस्वद। उस दरख्त का नाम बताइए जो आग से पैदा होता है। दरख्त ज़कूम, जहन्नुम का दरख्त। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के जहेज में क्या चीजें शामिल थी? एक पलंग, एक बिस्तर, एक चादर, दो चकियां और एक मशकीज़ा। कुरान पाक की तिलावत पर क्या अजर मिलता है? हर हर्फ पर 10 नेकियां। दज्जाल की खास निशानियां क्या होंगी? एक आंख होगी, काना होगा और पेशानी पर काफिर लिखा होगा। मरते वक्त कौन सी सूरत पढ़ने का हुक्म है? सूरा यासीन। कौन सी मट्टी लगाने से फरिश्ते दुआ करते हैं? सजदे की मट्टी। शादी से पहले लड़की में क्या देखने का हुक्म है? शर्म हया। दज्जाल कितने दिन जमीन पर रहेगा? 40 दिन। फरिश्ते औरत से किस वजह से दूर हो जाते हैं? बिला वजह सर नंगा करने से। किस जानवर का गोश्त खाने से ज्यादा सवाब मिलता है? कुर्बानी के जानवर का गोश्त। इस्लाम के किस रुकन को गुनाहों के खिलाफ ढाल कहा गया है? रोजा। कौन सा मौका है जहां धोखा देना जायज है? जंग के दौरान। हदीस के मुताबिक मोमिन के लिए कौन सी चीज तोहफा है? मौत। लड़कियों में कौन सी हड्डी खूबसूरती की अलामत है? हंसली की हड्डी। क्या मरने वाले को पता चलता है कि किसी ने उसके लिए दुआ की है? जी हाँ, उसको बताया जाता है। कौन सी औरत घर में हो तो घर वालों की दुआ कबूल नहीं होती? बद इखलाक औरत। कौन सी आदत अकल को कम कर देती है? लालच। बीवी को मनाने के लिए कौन सा गुनाह जायज है? झूठ बोलना मसलहत के लिए महदूद तौर पर जायज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी ज़ौजा कौन थी? हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा। क़यामत की निशानियां क्या हैं? कुछ जाहिर हो चुकी हैं और कुछ बाकी हैं। क़यामत के दिन सबसे ज्यादा परेशान कौन होगा? जो दूसरों का हक खाता है। क़यामत के दिन सबसे ज्यादा खुश कौन होगा? जो अल्लाह की रिजा हासिल करेगा। क़यामत के दिन कितने आमाल तोले जाएंगे?
3. کون سا فرشتہ حشر کے دن سور پھونکے گا؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا شہر کب اجڑا؟ 14ویں صدی ہجری میں. حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ختنہ کس نے اور کب کیا؟ ان کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 13 برس کی عمر میں کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر نازل ہونے والا من کیا تھا؟ شہد کی طرح میٹھی غذا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غار ثور میں کتنے دن قیام فرمایا؟ 3 دن. سب سے پہلے کس نبی کو جنتی لباس پہنایا جائے گا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو. سب سے زیادہ صبر کرنے والے نبی کون ہیں؟ حضرت ایوب علیہ السلام. سب سے زیادہ عمر پانے والے نبی کون ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام. حکمت کی کتاب کس نبی کو عطا کی گئی؟ حضرت لقمان علیہ السلام کو. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی زوجہ کا نام کیا تھا؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا. کس نبی کی دعا سے دریاؤں کا پانی خون بن گیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے. قرآن مجید میں سب سے زیادہ دہرائی جانے والی آیت کون سی ہے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. سورہ رحمان. وہ کون سی سورت ہے جسے نماز میں نہ پڑھا جائے تو نماز نہیں ہوتی؟ سورہ فاتحہ. کون سے نام والی لڑکیاں جلدی امیر ہو جاتی ہیں؟ اسلام میں نام کی بنیاد پر قسمت یا دولت کا فیصلہ نہیں ہوتا بلکہ رزق اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، جیسا کہ قرآن میں ہے. اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق عطا کرتا ہے. لہٰذا یہ کہنا کہ فلاں نام کی لڑکیاں جلد امیر ہوتی ہیں غیر مستند اور تہمات میں شمار ہوگا. گھر میں یہ جانور ہوں تو سمجھ لو کہ جادو ہو چکا ہے. گھر میں کسی خاص جانور جیسے چھپکلی، بلی، چوہے وغیرہ کی موجودگی کو جادو کی علامت سمجھنا عوامی قصے کہانیوں پر مبنی ہے. شریعت میں اس کی کوئی دلیل نہیں. جادو کی علامات قرآن و حدیث میں بیان ہوئی ہیں، جیسے اچانک نفرت، بیماری یا ذہنی الجھن، مگر جانوروں کی موجودگی کو اس سے جوڑنا درست نہیں. سورہ فلق، سورہ بقرہ کی تلاوت جادو کے توڑ کے لیے مفید ہے. جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو کون سی بیماری آتی ہے؟ بیماری اللہ تعالیٰ کی آزمائش بھی ہو سکتی ہے، محض ناراضگی کی علامت نہیں، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ آزمائش انبیاء پر آتی ہے، پھر جو ان کے بعد افضل ہوں. البتہ بعض قوموں پر اللہ کی ناراضگی کے سبب عذاب کی صورت میں بیماریاں آتی رہیں، جیسے قوم لوط پر پھیلنے والی برائی کے بعد وبائیں. لیکن ہر بیماری کو اللہ کی ناراضگی کہنا درست نہیں. یہ آزمائش یا کفارہ گناہ بھی ہو سکتی ہے. آم کے ساتھ روٹی کھانے سے کون سی بیماری دور ہوتی ہے؟ آم کے ساتھ روٹی کھانے کو روایتی طور پر غذائیت بخش مانا جاتا ہے، مگر اس کے ذریعے کسی خاص بیماری کے علاج کا طبی یا شرعی ثبوت نہیں. البتہ
آم میں وائٹامن سی، فائبر، اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو نظام ہاضمہ کو بہتر بناتے ہیں، کمزوری دور کرتے ہیں اور آئرن کی کمی میں مفید ہیں، مگر اسے روحانی یا مخصوص بیماری کا علاج کہنا غیر ثابت شدہ بات ہے۔ خواب میں مردہ انسان کو زندہ دیکھنا کس چیز کی علامت ہے؟ خواب میں مردے کو زندہ دیکھنا اکثر تعبیر علماء کے مطابق اچھی علامت سمجھی جاتی ہے، یعنی اس مردے کے لیے خیر کی دعا یا اس کے درجات کی بلندی کی علامت ہو سکتی ہے، یا کسی پرانی بات کے دوبارہ زندہ ہونے یعنی پرانے رشتے یا مسئلے کے دوبارہ سامنے آنے کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ امام ابن سیرین رحمہ اللہ کے مطابق اگر مردہ شخص خوشحال لگے تو یہ خیر اور رحمت کی علامت ہے، اگر غمگین لگے تو صدقہ دینے کی ترغیب ہے۔ چڑیا کا گھر میں آنا کس چیز کی علامت ہے؟ چڑیا کا گھر میں آنا اکثر خوشخبری، مہمان کی آمد یا رزق میں اضافے کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ بعض روایات کے مطابق یہ نیکی اور برکت کی نشانی بھی ہو سکتی ہے۔ نہاتے وقت پیشاب آنا کس چیز کی علامت ہے؟ یہ جسمانی کمزوری یا کسی روحانی اثر مثلاً بندش یا جادو کی علامت ہو سکتی ہے۔ ایسے افراد کو روحانی حفاظت کی دعائیں اور وضو کی حالت میں رہنا مفید ہوتا ہے۔ بستر پر بیٹھ کر کھانا کھانے سے کون سی مشکل آتی ہے؟ بستر پر کھانا کھانا سنت کے خلاف ہے اور اس سے بے برکتی، سستی اور بیماریوں کی آمد کا اندیشہ رہتا ہے۔ بزرگوں کے مطابق یہ عمل رزق میں کمی اور بے ترتیبی کا سبب بنتا ہے۔ رات کو دیکھا ہوا خواب بھول جانا کس بات کی علامت ہے؟ خواب کا فوراً بھول جانا شیطان کی طرف سے ہوتا ہے تاکہ انسان اس خواب کے پیغام سے غافل رہے۔ یہ روحانی کمزوری یا دل کی غفلت کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ میت کی کون سی نشانی سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جنتی ہے یا جہنمی؟ نیک میت کی پہچان میں چہرے پر نور، خوشبو کا آنا اور چہرے کا نرم اور روشن ہونا شامل ہے۔ برعکس اگر چہرہ سیاہ، سخت یا بدبودار ہو تو یہ عذاب کی نشانی سمجھی جاتی ہے۔ وہ کون سی صورت ہے جس کی تلاوت سے گھر میں فاقہ نہیں ہوتا؟ سورہ واقعہ ایسی بابرکت صورت ہے جس کی پابندی سے تلاوت کرنے والے کے گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوتا۔ یہ صورت رزق کے دروازے کھولنے والی ہے۔